अस्सलामुअलैकुम। क्या हाल चाल है दोस्त अहबाब, और सुनाए ठब ठीक ठाक। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैर व आफियत से होंगे। तो आज डॉक्टर सुलेमान मिसबाही साहब का एक और बयान लेके आया था, जिसमें वो जिक्र कर रहे हैं मौत के हवाले से कि हम लोग गुनाहों में इस तरह मशगूल हो गए कि हम अपनी मौत को भूल गए हैं। तो इस बारे में तफसील से बयान कर रहे हैं, तो इंशाअल्लाह आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा, तो उसको लाजमी सुनिएगा और फीडबैक दीजिएगा। आप लोगों के ताउन का बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाहु खैर व अल्लाह हाफ़िज़। साहब चार पैसे साढ़े कोल आ जान ते असी अपना सारा कुछ ही बदल जाने। हज़रत साहब कित्थे असी किन्नी देर प्यो दी सुलभ च रहे, वो भी गंदी जगह। फिर किन्नी देर जी माँ दे रहम च रहे, वो भी गंदी जगह। दो बारी हज़रत जी शर्मगाह चों निकले, एक बारी प्यो दी चों, एक बारी माँ दी चों। की सी आंदरां च पखाना है, मूँह च बोलीए तो थुक डिगदा है, फिफड़ियां च बलगम है, रगां च खून है, बने मिट्टी दे मसाने च पेशाब है, हैं जी पित्ते च सुफरा है, तिली च सौदा है। फिर भी सानू अल्लाह पाक की कहंदे ने वा अनीबू इला रब्बिकुम, ओए अपने रब वल रजू करो। है कैसा करीम रब, कैसा करीम रब। फफिरू इलल्लाह, ओए अपने रब वल फिरो। फिर अल्लाह कह रहे या अय्युहल इंसानु मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, वो इंसान तेन केड़ी शै ने तेरे करीम रब वल्लू धोखे च पा छड़े। हज़रत साहब पूरा फैसला बा सजना एक पासे और ताड़ा सजना एक पासे। इन्नी खुशी होएगी अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने जदों तुसी सजोगे। बड़ा पुत्र लोगों लिए सज लिया मैं, क्योंकि बेटा ना तो मैं किसी हवाले से आपको मायूस करना चाहता हूँ और ना मैं बाकी असी सब सारे दिन फोन सुनते रहने हैं। तो सारी उम्र इन्होंने सज सज दसते रहे, तो जो बंदे मर जाते हैं तो बुढ़ियां सानू फोन करके मसला की पुछदियां ने, इद्दत फरज ते नहीं। फिर मैं कहना जा होए बंदे, सारी उम्र एदे लिए सजदा रहे, तेरे लिए 4 महीने 10 दिन अंदर बहन को तैयार नहीं है, एदे लिए सजे हैं सारी जिंदगी। हज़रत साहब मैं कोई मायूसी या आपके रिश्तों में कोई दरार नहीं डालना चाहता कि मियाँ बीवी के प्यार में कमी है, लेकिन एक हकीकत बता रहा हूँ। सानू फोन करके पूछा की जाता है, इद्दत फरज ते नहीं। लेकिन हज़रत साहब सोने पाक रसूल साडे, हज़रत साहब 14 साल पहले किसी के ख्वाबो ख्याल में भी था कि आपने और मैंने भी आना है। हुजूर उदू भी मक्का ते मदीना पाक दियां उन्हां गारां च नुकीले पत्थरां ते अपनी पेशानी मुबारक रख रख के तेरे ते मेरे लिए रोंदे हुंदे सन। और इतना रोए कि कुरान उतरा है वाला सौफा युअतीका रब्बुका फतरदा। और असी सारी जिंदगी बीवियां लई सजदे रहे, सारी जिंदगी वो मगरू सानू मसला की पुछदियां ने, इद्दत परसते ने, हैं मेरिया बड़ियां मजबूरियां ने ये वो। लेकिन कुर्बान जाइए ये, और आला हजरत ने लिखा है आगे आगे भी क्या होना है, फरमाते हैं नज़ाए रूह में आसानी दे, कलिमा याद दिलाते ये है, मरकद में बंदों को थपक के मीठी नींद सुलाते ये, बाप जहां बेटे से भागे लुत्फ वहां फरमाते ये, माँ जब इकलौते को छोड़े आ आ कह के बुलाते ये। इसलिए पुत्र जिस दिन साहब इन छड़ दे हो कुछ भी नहीं होगा, सोनी करके जिस को थोड़ी जी आ जाए तो फिर किस दिन सिर ते टोपी पग मेरे को ले ली मैंने दसियो मैं दे देंगा तो सोनी। ये देखे ना मैंने भी कोई इतनी अच्छी नहीं बांध रखी है, मैं ही पढ़ के वाल वूल दे चढ़ना हूँ तो बन के तो फिर दरूशी पढ़ के अर्ज करना है या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माफ फरमा दियो। सारी उम्र लोगों लिए सजदा रहा, आज सिर्फ आप लिए सजिया, नजर करम फरमाओ सोहना लगन रहा तो है। अब आओ छड़ दियो ना करो ना। मैं फिर वही पुत्र बात करता हूँ, सामने 5 कैमरे लगे देने, मैं खुद बेटियों वाला हूँ पुत्र, मैं किसी की तज़हीक या तजलील नहीं करना चाहता। लेकिन पुत्र सच गल है जिदे पीछे तुसी मैं रह गए हैं ना, 2 दिन मुंह ना धोए ते सीधा ही वेखी है। 2 दिन जी सिर्फ 2 दिन मुंह ना पीछे, 2 दिन करीम ना लगे,
لیکن قربان جائیے پتر جنہاں ਲਈ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਸਜੀਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਵੇਖ ਕੇ ਵੇਖਣ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹਾਂ ਵਾ ਅਹਸਨੁ ਮਿਨ ਕਲਮ ਤਰਕਤੁ ਆਈਨੀ महबूब आप जिहा सोना मेरी अख ने वेखे ही नहीं। ऐसा कुर्बान जाऊं जी मैं रूह अनवर मेरा सारा कुछ कुर्बान। ये लौब दहन मुबारक हजरत एक सहाबी है, उनका नाम था हजरत उतबा रदी अल्लाह ताला और आपकी जोजा है उम्मे आसिम उनका नाम है रदी अल्लाह ताला अन्हा। वो रावी हैं, वो जो बयान करती हैं ना उसका मफहूम है, कहती हैं कि हम उतबा के निकाह में 4 औरतें थी हजरत और वो कहती हैं कि हम ना बड़ी बड़ी आला खुशबुओं का एहतमाम किया करती थी कि हमारी खुशबू हजरत उतबा से बढ़ जाए। अल्लाह हमने कभी हजरत उतबा को कोई खुशबू लगाते देखा नहीं। होता है ना कोई अंदर कोई अतर शतर को लग भी जाए कभी क्या लांदे नहीं, कभी सिर्फ सिंपल तेल लगाया करते थे। लेकिन जब हजरत उतबा बाहर निकलते लोग कहते हो खुशबू तो हजरत उतबा दी। वो कहती जब हम खुशबुएं मंगा मंगा के थक हार गई ना तो एक दिन आप फरमाती मैंने हजरत उतबा से कहा कि हमने बड़ी बड़ी खुशबुएं लगा ली लेकिन हम आपकी खुशबू से बढ़ सकी नहीं। खुशबू भी आपके पास कभी हमने को पड़ी नहीं देखी, सिर्फ तेल ही आप लगाते हैं। अब आप बताएं मामला क्या है। तो हजरत उतबा कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम की हयात ज़ाहरी में मुझे एक दफ़ा ना सुर्ख रंग की फिंसियाँ फोड़े निकल आए। तो कहते मैं हुजूर की बारगाह में हाजिर हुआ तो रसूल पाक ने फरमाया उतबा कपड़े उतार के आओ। कहते मैं इस तरह हाजिर हुआ कि मैंने अपना सित्र छुपा लिया तो बाकी मैं हाजिर हो गया। तो कहते हैं हुजूर ने ना अपना थूक मुबारक मेरे पीछे भी लगाया और मेरे सामने भी लगाया। तुम जो पूछ रही हो ना ये कौन से इत्र की खुशबू है, ये हुजूर के थूक मुबारक की खुशबू है। जिंदाबाद जिंदाबाद ना रूह मुबारक पे तो फिर मेरे लिशान बात खत्म। सुभान अल्लाह मा अजमलका मा अहसनका मा अकमलका। किथे मेरे अली किथे तेरी सना। पुत्र आप तो किसी के जिस्म मुबारक पे अपना लौबे दहन लगा देते तो ऐसी खुशबू आती कि बड़े बड़े इत्र पीछे रह जाया करते थे, बड़े बड़े इत्र पीछे रह जाए। इसलिए बस साहब आओ इस पास। हम आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती वो मिस्र की औरतें जिन्होंने हजरत यूसुफ को देख के अपनी उंगलियां काटी थी, कभी मेरा महबूब देख लेती तो अपने दिल काट लेती हैं। वो कुरान है ना वक़ाल निस्वतुन फिल मदीनति इम्रअतुल अज़ीज़ तुराविदु फ़ताहा अन नफ्सहा क़द शग़फ़ा हुब्बा इन्ना लनराहा फ़ी ज़लालिम मुबीन। वो जो औरतों थी ना हजरत जुलेखा को ताना दिया इन्ना लनराहा फ़ी ज़लालिम। उन्होंने कहा अच्छा फिर कल मेरे घर में तुम्हारी दावत है, आ जाना सारी, पता लग जाएगा। इन्ना लनराहा फ़ी ज़लालिम मुबीन। वो आ गई, सेब दिया, छुरियां दी। फरमाया तब काटना है जब हजरत यूसुफ आए और अपने रुख से निकाब उठाएं। कुरान कहता है हजरत यूसुफ तशरीफ लाए, सेब हाथ में, छुरियां सेब पर रख चुकी हैं। लेकिन जब हजरत यूसुफ अपने रुख से हिजाब उठाते हैं तो हुस्न यूसुफ में महवियत का ये आलम था कि सेब तो नहीं काटे बल्कि क्या वक़त्तअना ऐदियहुन वड़ बैठी उंगला अपनी। और फिर उंगला वड़ के है नहीं कि हाय हाय वही उंगला वड़ ली, बल्कि आगे क्या कहती हैं वक़ुल्ना हाशा लिल्लाहि मा हाज़ा बशरा। वो अल्लाह दी कसम है ते कोई इंसान है इन हाज़ा इल्ला मलकुन करीम, बल्कि है तो कोई अल्लाह दा इज्जत आला फरिश्ता है। वहां फिर अम्मा आयशा कहती हैं कि वो औरतें जिन्होंने हजरत यूसुफ को देख के उंगलियां काटी थी अगर कभी मेरा महबूब देख लेती तो अपने दिल काट लेती हैं। क्योंकि आप खुद फरमाती हैं कि मैं एक दिन सी रही थी, ठीक है जी, और कहती मेरी सुई गिर गई तो कहती अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम आराम फरमा रहे थे इस अंदाज के साथ कि चादर मुबारक आपके रूए अनवर पे थी। कहती मैंने सुई तलाश करने के लिए थोड़ी सी चादर नीचे हटाई तो आपके रूए मुबारक से जो नूर निकल रहा था उसकी रोशनी में चादर, उसकी रोशनी में सुई मिल गई है। ये थे पुत्र 2 दिन सिर्फ
یہ حضرت عبداللہ بن سلام جو کہ علماء یہود میں سے تھے حضرت، اب فرماتے جب نبی علیہ السلام مدینہ پاک تشریف لائے نا تو کہتے میں بھی دیکھنے کے لیے گیا، تو کہتے جیسے میں نے دیکھا تو بے ساختہ میری زبان سے نکلا، کوئی ایڈا سونا چہرہ کسی سچے دا ہی ہو سکتا ہے، دیکھنے والے کہا کرتے ہیں اللہ اللہ، دیکھنے والے کہا کرتے ہیں اللہ اللہ، یاد آتا ہے خدا دیکھ کے صورت تیری ہے۔ یہ بچپن میں حضور نبی علیہ السلام نے حضرت حلیمہ کو بھی نوازا، حضرت حلیمہ کو بھی نوازا، لیکن اس وقت حضرت حلیمہ کی بیٹی تھی شیمہ، ان کے لیے لکھا ہے کہ ان کی ڈیوٹی تھی کہ یہ بکریاں چرانے جایا کرتی تھی۔ پتر ایک بار جس نے نبی علیہ السلام کو دیکھا، بس پھر وہ کسی نے لکھا تھا نا کی اجاز نظر وچ تیری جیڑا آوے او وک جاوے، او پھر وک گیا۔ اب جب سے حضور تشریف لائے حضرت شیمہ کا دل ہی نہیں کرتا تھا بکریاں چرانے جانے کا، لیکن جانا تو پڑتا تھا نا، جزاک اللہ قبلہ، لیکن جانا تو پڑتا تھا، سب ڈیوٹی جو تھی وہ ہر روز کوئی ہیلے کوئی بہانے سوچتی کیا کروں کہ نہ جانا پڑے، میرا وقت نبی علیہ السلام کے ساتھ گزرے تھا، لیکن ڈیوٹی از ڈیوٹی ہے۔ وہ ایک دن لکھا ہے سیرت کی کتابوں میں کہ حضرت شیمہ بکریاں لے کے گئی نہیں، اب حضرت حلیمہ دیکھ رہی ہیں لیکن خاموش ہیں، چلو انتظار کرتی ہوں، ہو سکتا ہے ابھی جائے ابھی جائے ابھی جائے، لیکن حضرت شیمہ جا رہی نہیں۔ جب کافی دن چڑھ آیا، سورج اوپر آ گیا تو حضرت حلیمہ بول ہی اٹھی، فرمایا شیمہ آج بکریاں نہیں لے کے جا رہی، تو حضرت شیمہ عرض کرتی ہیں اماں مجھ سے اکیلے بکریاں نہیں چرائی جاتی، میرے ساتھ کسی کو بطور مددگار بھیجو۔ کہتے جی مدد والا قیدہ کتوں کھڑے ہو، حضور تو بچپن میں بھی لوگوں کے مددگار تھے۔ حضرت حلیمہ نے کہا شیمہ بات کھل کے کرو، بات کیا ہے؟ والد تیرے بوڑھے ہو گئے، وہ تو جانے سے رہے، اور اگر میں جاتی ہوں تو یہ بتا گھر کے کام کون کرے گا، کھانا کون بنائے، بات کیا ہے کھل کے بات۔ تو حضرت شیمہ کہتی ہیں اماں ایک دن آپ گھر نہیں تھی تو میں آپ کی غیر موجودگی میں آپ سے پوچھے بغیر نا بھائی محمد پاک کو ساتھ لے گئی ہے، تو آپ کو پھر کیا بتاؤں میں نے کیا کیا دیکھا۔ میں نے کہا اچھا بتا پھر کیا دیکھا۔ حضرت شیمہ کہتی ہیں اماں تجھے پتا ہے باہر کتنی گرمی اور دھوپ ہوتی ہے، سارا دن جل جاتی ہیں۔ اماں جس دن بھائی محمد پاک علیہ السلام کو لے کے میں نے پہلا قدم باہر رکھا تو ایک بادل نے آ کے ہم پہ سایہ کر دیا۔ اماں جہاں جہاں گئی بادل ساتھ گیا، اس دن دھوپ نہیں لگی، دھوپ میں ہو کے بھی میں ٹھنڈ میں رہی۔ اماں نہ بادل پہلے آیا نہ بادل بعد میں آیا، میں سمجھ گئی شیمہ بادل تیرے لیے نہیں آیا، بادل ان کے لیے آیا ہے۔ اچھا اللہ اکبر، یا رسول اللہ مرحبا زندہ۔ میں سمجھ گئی کہ حلیمہ شیمہ بادل تیرے لیے آیا نہیں ہے۔ اچھا پھر کیا دیکھا؟ اماں میں بیٹھی تھی، بھائی محمد کریم محمد پاک علیہ السلام میری گود میں تشریف فرماتے، ایک عیسائیوں کا راہب گزرا، جب اس نے وہ منظر دیکھا کہ بادل سایہ کیے ہوئے، وہ آ گیا اور آ کے کہتا ہے اے لڑکی اگر تو اجازت دے تو میں بھی ان کو اٹھا کے کچھ برکتیں لے لوں۔ پہلے تو میں گھبرا گئی کہ کہیں میرے بھائی کو نقصان نہ پہنچائے، تو وہ مجھے دیکھ کے کہنے لگا لڑکی گھبرا نہ، ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا کیونکہ ان کی حفاظت پہ فرشتے مامور ہیں۔ میں نے کہا اٹھا لو، اٹھا لیا۔ کبھی آپ کا جسم مبارک اپنے جسم سے مس کرتا، کبھی آپ کا قدم مبارک اپنے دل پہ رکھتا، کبھی آپ کا قدم مبارک اپنے سر پہ رکھتا، اور واپس میری گود میں رکھتے ہوئے مجھے کہنے لگا ہے لڑکی یاد رکھنا ایک وقت آئے گا کہ یہ بڑوں کے بھی بڑے بنیں گے۔ حضرت ہیں جی، بڑوں کے بھی بڑے، کرنوں بدلی رسولوں کی ہوتی رہی، چاند بدلی سے نکلا ہمارا نبی۔ اچھا پھر کیا ہوا؟ اماں تو جانتی ہے کہ یہ بکریاں بڑی شریر ہوتی ہیں۔ اماں ایک بکری بھاگ جاتی، پکڑ کے لاتی ہوں تو دوسری بھاگ جاتی، دوسری پکڑ کے لاتی ہوں تو تیسری بھاگ جاتی، تیسری پکڑ کے لاتی ہوں تو چوتھی بھاگ۔ اماں سارا دن تھک جاتی ہوں ان کے پیچھے پیچھے بھاگ بھاگ کے۔ اور دوسرا اماں تجھے پتا ہے سارا دن بھی کھاتی رہیں تو ان کا پیٹ بھرتا نہیں، لیکن اماں تجھے کیا بتاؤں، جس دن بھائی محمد پاک علیہ السلام کے ساتھ تھی کوئی بکری نہیں بھاگی، اور وہ بکریاں جو سارا دن کھا کھا کے بھی رجتی نہیں تھی، کیا ہوا؟ تھوڑا تھوڑا گھاس کھایا
اور پھر آ کے نا ایک ایک کر کے سامنے بیٹھنا شروع ہوگی. پھر اماں سارا دن میں بھی بھائی کو دیکھتی رہی, بکریاں بھی بھائی کو دیکھتی رہی, کیونکہ اعلیٰ حضرت نے لکھا تھا خامہ قدرت کا حسن دستکاری واہ واہ, خامہ قدرت کا حسن دستکاری واہ واہ, تصویر کیا ہی اپنے پیارے کی سواری واہ واہ. اور پھر کمال کر دیا کسی نے حضرت, اس نے کہا اے زلیخا ان کو نسبت اپنے یوسف سے نہ دے, اے زلیخا ان کو نسبت اپنے یوسف سے نہ دے, ان پہ سر کٹتے ہیں دائم اور ان پہ انگلیاں. حضرت ادھر اگر دے کے کٹی بھی تو انگلیاں, ادھر بغیر دیکھے علم الدین نے سر دے دیا. حضرت سب بغیر دیکھے ہیں, بغیر. اور یہ بھی یاد رکھنا حضرت, اوتھے عورتاں قربان ہوئی سن, ایتھے مرد قربان ہوئے. یہ ہے فرق حسن یوسف اور حسن محمد پاک علیہ الصلوۃ. عورتوں کا قربان ہو جانا کوئی ہوتا رہا ہے حضرت, ایتھے کئیاں دے قربان ہوئی ہیں, لیکن اے زلیخا ان کو نسبت اپنے یوسف سے نہ دے, ان پہ سر کٹتے ہیں دائم اور ان پہ انگلیاں. اوتھے ویکھ کے بھی لتھیاں تے انگلیاں, اور ایتھے بغیر ویکھیاں ہی سر دے چڑھیا. علم الدین نے دے دیا, ممتاز قادری نے بھی دے دیا. ممتاز حسین قادری, ممتاز حسین کا پتر. یہ لبیک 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 یا رسول تاجدار ختم نبوت,